बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ज़ाहिरीन किराम, अक़ीदतमंदान, बुज़ुर्गान तरीक़त, सिलसिले से वाबस्ता तमाम दरवेशान, चंद बातें आपके गोश गुजार करने लगा हूँ। मेरी आपसे गुजारिश है कि खामोशी इख्तियार कीजिए और जो मैं गुजारिशात पेश करने लगा हूँ उसे गौर से ज़रा समाअत फरमाइए। ये जो दोस्त खड़े हैं ये बैठ जाएं तो ज़्यादा अच्छा है। ठीक है। सामने कराम, आपको मालूम है कि ये आस्ताना सिलसिला आलिया कादरिया नौशाहिया का एक अहम आस्ताना है, जिसका फैज़ दूर दूर तक जारी है और जिसकी सबसे बड़ी शहादत ये है कि आप लोग दूर दराज से बड़े शौक़ से, बड़े एतक़ाद से, बड़ी मोहब्बत से और बड़ी अक़ीदत से हर साल यहाँ हाज़िरी देते हैं और साल भर भी आते रहते हैं। इस बात की दलील है कि ये आस्ताना हज़रत नौशा गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के फैज़ को तकसीम कर रहा है और इंशाअल्लाह ये तकसीम क़यामत तक जारी रहेगी। सामईन किराम, आपको मालूम है कि नौशाही सिलसिले के बानी हज़रत नौशा गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह हैं, जिनका आस्ताना रंगमल शरीफ में है और उनके बारे में यूँ तो बहुत सी करामतें बयान की जाती हैं, आपके फ़यूज़ व बरक़ात का बड़ा ज़िक्र किया जाता है, लेकिन बात वो होती है जो अपने नहीं गैर भी तस्लीम करे, वो बात होती है। माशाअल्लाह। आपको ये सुनकर खुशी होगी कि शाहजहाँ के अहद में हज़रत नौशा गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह ने जो अपना तबलीग का सिलसिला जारी फरमाया, उसमें आपके खुलफा ने भी बहुत अहम किरदार अदा किया है। आपके खुलफा में से यूँ तो बहुत से खुलफा मशहूर हैं, लेकिन हज़रत सुचार पाक रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत पाक रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह का फैज़ सबसे ज़्यादा फैला है, दूर दूर तक लोगों को मुतासर किया उसने। और उन्हीं खुलफा में से हज़रत पाक रहमान अलैह रहमत के खुलफा में से हज़रत बाबा निशान अली साहब अलैह रहमत का ये सिलसिला मौजूद है। ये समझिए कि नौशा साहब का जो फैज़ान पाक रहमान साहब की तरफ जा रहा था, पाक रहमान साहब से होकर निशान अली साहब के आस्थाने पे आ रहा है और हम सब उसी से फैज़याब होने के लिए यहाँ जमा होते हैं और इंशाअल्लाह होते रहेंगे। हज़रत नौशा गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के बारे में ना सिर्फ मुसलमानों ने बल्कि अंग्रेज़ तारीख़दानों ने भी लिखा है कि शाहजहाँ के अहद में आपकी तबलीग से 2 लाख हिंदू दारा इस्लाम में दाखिल हुए। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि आज से 400 साल पहले का वाक़या है कि 2 लाख हिंदू इस्लाम कबूल करते हैं हमारे सिर्फ एक रूहानी बुज़ुर्ग के दावत पर। तो जब उनके दौर में आबादी भी कम थी, 2 लाख हिंदुओं ने इस्लाम कबूल किया है। आज तो पूरी दुनिया में सिलसिला नौशाही फैला हुआ है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये जो सिलसिला नौशाही पूरी दुनिया में फैला हुआ है और इसकी बरक़ात पूरी दुनिया हासिल कर रही है, तो ये नौशा गंजबख्श की उन दुआओं का सदका है कि आपके खुलफा के मज़ारात आज आबाद हैं, उनके आस्थाने आबाद हैं और वो फैज़ यहाँ से तकसीम हो रहा है। सामईन किराम, यहाँ जो आस्थाना है इससे आप लोग सभी वाकिफ़ हैं, दूर दराज तक लोग वाकिफ़ हैं, यहाँ आते हैं और सलाम पेश करके अपनी दुआएं बारगाह इलाही से कबूल करवाने के लिए इन बुज़ुर्गों का वास्ता देते हैं। तो आज भी बहुत से लोग इसी नुक्ता नज़र से आए हुए हैं। ये अलग बात है कि हालात कुछ ऐसे हैं कि उर्स की तकरीब वसी पैमाने पर नहीं हो सकती है, महदूद पैमाने पर हो सकती है। चलें, हाज़िरी मकसूद है, बुज़ुर्ग हमारी हाज़िरी कबूल व मंजूर फरमाए। आपने देखा होगा कि जब वालिदैन के बच्चे जवान हो जाते हैं तो बच्चों की खुशियाँ देखने को उनकी बड़ी तमन्ना होती है, और जब उन पर खुशी का वक्त आता है तो वालिदैन की खुशी का भी कोई ठिकाना नहीं रहता, क्योंकि
وہ سمجھتے ہیں کہ آج ہم اپنے بچوں کی جب خوشیاں دیکھیں گے تو ہمارے بچے ہماری دعاؤں سے کل اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھیں گے، اس لیے والدین کو زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ اسی طرح جو فقیر ہوتا ہے، جو پیر ہوتا ہے، وہ اپنے مریدوں کے لیے باپ کا درجہ رکھتا ہے، رہنما کا درجہ بھی ہے، باپ کا درجہ بھی ہے۔ اور اگر باپ پیر ہو، بیٹا ہو مرید، تو پھر وہاں ایک اور احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہاں سے باپ اور بیٹے کا رشتہ اگر خارج کرنا پڑے تو کرنا پڑتا ہے، پھر فیض ملتا ہے اسے۔ یہ نہیں کہ میرا باپ پیر تھا تو میں بھی پیر ہوں، یہ طریقت کی بات نہیں ہے۔ طریقت کا یہ ہے کہ اگر بیٹا مریدوں میں سے ہے اور وہ مریدوں میں اس قابل ہے کہ آگے طریقت کا فریضہ انجام دے سکے تو پھر اسے خلافت دی جاتی ہے، ورنہ پیر اپنے بیٹے کو بھی خلافت نہیں دیا کرتے، مریدوں میں سے کسی کو دے دیا کرتے ہیں، صرف اہل دیکھتے ہیں، جس پہ نظر کرم ہو جائے وہ اہل ہو جاتا۔ اور یہ نظر کرم وہ ہے کہ جو اپنی طرف سے نہیں ہوتی۔ کوئی بھی پیر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے نظر کرم اس پر کی ہے، وہ یہی کہیں گے کہ میرے بزرگوں کی نظر کرم سے ہی تھا۔ گویا وہ جو کرتے ہیں وہ اپنے بزرگوں کی اجازت سے کرتے ہیں، ان کی خوشنودی سے کرتے ہیں۔ آج اس عرس کی تقریب میں ایک خوبصورت روحانی منظر آپ کے سامنے ہونے والا ہے، وہ یہ ہے کہ ایک مقام پر آ کر جو صاحب اجازت ہوتے ہیں، جو صاحب سجادہ ہوتے ہیں، وہ اپنے بزرگوں کی رضا کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے مریدوں میں سے، اپنے بیٹوں میں سے، بیٹے بھی اگر مرید ہوں تو میں بار بار دہرا رہا ہوں کہ بیٹے اگر مرید ہوں تو وہ بھی ان میں سے یا اپنے قابل مریدوں میں سے کسی ایک کو اپنی جگہ مقرر کر دیتے ہیں، یا ایک سے زیادہ اپنے مریدوں میں سے خلفاء کو اجازت دے دیتے ہیں کہ سلسلہ آگے چلا جائے۔ یہ سلسلہ شروع سے اسی طرح چلا آتا ہے اور اسی طرح قیامت تک چلتا جائے گا۔ خوشی کی بات یہ ہے کہ آج کی اس پر رونق اور روحانی تقریب میں جناب عظمت اللہ صاحب جو اس آستانے کی زینت ہیں، اس آستانے کے سجادہ نشین ہیں اور صاحب اجازت و خلافت ہیں، وہ اپنے بزرگوں کی مرضی کے مطابق، ان کے فرمان کے مطابق اپنے بیٹے، یہ میرے پہلو میں بیٹھے حبیب سلطان صاحب، ان کو بیعت کریں گے۔ ان کے ساتھ عرفان صاحب، کدھر ہے عرفان صاحب، یہ بھی ان کے بیٹے ہیں، یہ دونوں بیٹوں کو بیعت کریں گے اور اپنے بزرگوں کا فیض ان تک پہنچانے کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی یہ ہے، مجھے جو بتایا گیا عظمت اللہ صاحب نے کہ وہ اپنے فرزندوں میں سے، اپنے مریدوں میں سے حبیب سلطان صاحب کو نامزد کر رہے ہیں اگلی نسل کی رہنمائی کے لیے اپنی جگہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔ بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ میں یونیورسٹی کا پروفیسر ہوں، ساری زندگی یونیورسٹی میں پڑھاتا رہا ہوں۔ یونیورسٹی کا ایک فنکشن ہوتا ہے سال کے بعد، وہ یہ ہوتا ہے کہ جو بڑی ڈگریاں ہیں، ایم اے تک کی ڈگریاں تو تقسیم کر دی جاتی ہیں، گھروں میں پہنچا دی جاتی ہیں، لیکن اس سے بڑی ڈگریاں جو ہوتی ہیں، ڈاکٹریٹ کی ڈگری، پی ایچ ڈی کی ڈگری ہوتی ہے، اس کے لیے ایک بڑا وسیع انتظام کیا جاتا ہے، بہت بڑا جلسہ منعقد کیا جاتا ہے جسے کانووکیشن کہتے ہیں۔ اور اس میں جن کو ڈگریاں دینی ہوتی انہوں نے تو آنا ہی ہے ڈگری لینے کے لیے، لیکن اس سے پہلے جتنے سینئر اساتذہ ہوتے ہیں، سینئر پروفیسر ہوتے ہیں، جو ریٹائر بھی بے شک ہو چکے ہوں، لیکن انہوں نے پی ایچ ڈی کرنے کے بعد قوم کے نوجوانوں کو علم دیا ہوتا ہے، تو وہ اپنی اپنی جگہ سکھا ہوتے ہیں اپنے علم میں، ان کو بھی بلوایا جاتا ہے اس جلسے میں، ان کی موجودگی میں وہ ڈگری عطا کی جاتی ہے تاکہ بزرگان جو ہیں، اساتذہ بزرگان، وہ گواہ رہیں کہ یہ نوجوان جو ہیں اس علم کے میدان میں داخل ہو رہے ہیں، ان کو ڈگری دی گئی ہے، ان کو زندگی میں کبھی کوئی ضرورت پڑے علمی طور پہ تو ان بزرگوں سے بھی وہ شفقت حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ گواہ ہوتے ہیں کہ یہ ڈگری ہماری موجودگی میں یونیورسٹی نے دی ہے۔ اسی طرح فقراء کی بھی ایک یونیورسٹی ہے،
फुकरा का भी एक मकतब है, फुकरा की भी एक दुनिया है। जब इसमें ये काम होता है ना कि किसी को खिलाफत अता की जाती है, इजाज़त अता की जाती है, तो दूसरे अपने बड़े सिलसिले के बुज़ुर्गों को और अपने सिलसिले के इर्द गिर्द के करीब और दूर के बुज़ुर्गों को बुलवाया जाता है ताकि उनकी मौजूदगी में उनकी बरक़ात के साए तले ये फ़रीज़ा अंजाम दिया जाए, ताकि तमाम बुज़ुर्ग उस नौजवान के लिए दुआ गो हो जाएं कि ए मालिक करीम, हमारी मौजूदगी में साहबज़ादा साहब ने हमारा एहतराम किया था, हमें बुलाया था, हमारी मौजूदगी में अपने बेटे को खिलाफत और इजाज़त दी है। हमारी दुआ है कि इसकी इजाज़त और खिलाफत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा और इसका फैज़ जारी हो सारी फरमा। इस दुआ के लिए बुलाया जाता है। आप सब लोग बुज़ुर्ग जो आए हैं, मैं अपनी तरफ से भी और साहबज़ादा साहब की तरफ से भी शुक्रगुज़ार हूँ सिलसिले के तमाम बुज़ुर्गों का, और जिस सिलसिले के भी बुज़ुर्ग हैं वो सारे सिलसिले हमारे ही हैं। सारे नबी पाक से शुरू होते हैं और सारे नबी पाक के जाके ख़त्म होते हैं। इसलिए कोई भी हो, नक्शबंदी हो, कादरी हो, चिश्ती हो, सोहरवर्दी हो, जितने भी सलासिल हैं दुनिया में, ये सारे नबी पाक से शुरू होते हैं और ये सारे हिदायत के सिलसिले हैं। मुझे खुशी इस बात की है कि आज हमारी इस महफिल में हर सिलसिले का कोई ना कोई बंदा मौजूद है। इसलिए मैं तवक्को करता हूँ कि आज की ये महफिल बहुत ज़्यादा बरक़ात वाली महफिल होगी और इन बुज़ुर्गों की दुआओं से हमारे इन नौजवान बच्चों के लिए जो कुछ इस्तेमाल किया जा रहा है, ये दुआ का इस्तेमाल है, दुआएं उनके हाथ में कबूल होंगी और वो भी इस काबिल बहुत जल्द होंगे कि इस सिलसिले को लेके आगे बढ़ें और अपने आप में मेहनत करके बुज़ुर्गों के नक्शे कदम पे चलते हुए अगली नस्ल की रहनुमाई के लिए मुकम्मल हो जाएंगे। इसलिए हबीब साहब आइए, तशरीफ़ लाइए, पहले आप अपने शेख तरीके से बैत कीजिए और मोहब्बत के लिए कुछ ख़ास दिल मखसूस होते हैं। ये वो नगमा है जो हर साज पे गाया नहीं जाता। ये ख़ास लोग जो है वो पैदाइशी तौर पे ख़ास होते हैं। मेरे नज़दीक ये मेरे अज़ीज़ ख़ासुल ख़ास है मेरे नज़दीक। इसलिए मैं सहमद पाक रहमान साहब ने ख़ास कर फरमाई की है कि आज इनका इंतखाब हो रहा है।
سگریٹ بند کرو یا بیٹھے رہو. بیجو یار, بیجو بیجو. صاحب کے پیر بھائی ہیں. اب یہ ان پر یہ فریضہ عائد ہوتا ہے کہ جو ہی ان کی دستار بندی کر دی جائے اور انہیں ان کے شیخ کی طرف سے اجازت اور خلافت مل جائے
تو جتنے ان کے پیر بھائی ہیں اپنے شیخ کے حکم کے احترام میں سب ان کے سامنے پیش ہوں گے اور ان کو مبارکباد بھی دیں گے اور اپنی نیاز مندی کا اظہار بھی کریں گے۔ یہ سلسلے کے طریقت کی بات ہے۔ جب یہ بیٹھ جائیں تو تمام پیر بھائی ان سے آ کے ملیں، ان کو مبارکباد دیں اور ان کے سامنے ادب سے اپنی نیاز پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سیدی مرشدی، غلام ہیں غلام ہیں، غلامی رسول میں حق نشو۔
اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تمام لوگ اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں۔ جو پیچھے دوست کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے آپ جتنی جلدی اپنی جگہ پہ تشریف فرما ہوں گے اتنی جلدی خان صاحب جو ہیں وہ محفل کو شروع کریں گے۔ ہاں جی ہاں جی جیسا کہ خلافت و اجازت کا سلسلہ ہوا، میں اپنی طرف سے جناب حبیب سلطان نوشاہی قادری پاک رحمانی صاحب کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اب کچھ صاحبزادوں کو نوشاہی پٹکے عطا ہوں گے۔ جناب سائیں عظمت اللہ صاحب قادری نوشاہی پاک رحمانی صاحبزادگان کو نوشاہی پٹکے عطا فرمائیں گے۔ جناب آصف عصمت صاحب